बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। 26 जुलाई मेरा आपसे आज ये दूसरा इंटरेक्शन है और मामला सबसे पहले इस वीडियो में जिसकी बात करेंगे वो अदालत का वो फैसला है जिसके नतीजे में पंजाब के 3 बड़े अफसरान को 3 बड़े सरकारी बाबुओं को अदालत ने सज़ा सुनाई है। इस मामले की बात करेंगे। इसके अलावा इस वीडियो में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खातून डॉक्टर की, जिनको इस हुकूमत ने बहुत बुरी तरह से, ये मुसलसल हो रहा है, जैसे हम अली मोहम्मद खान साहब को देख रहे हैं, 8वीं बार गिरफ्तार कर लिया गया। अब की बार कुछ नहीं तो MPO के तहत गिरफ्तारी, क्योंकि गिरफ्तार करके रखना है ये हुक्म है, तो गिरफ्तारी हो गई है अली मोहम्मद खान साहब की, तो उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। अब की बार जो खातून रुकन हैं, खातून डॉक्टर रुकन, उन्हें इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया गया है। और फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ साहब की जो मुलाकात हुई है, उस मुलाकात में इन दोनों की परेशानी के हवाले से एक बार फिर खबर आ रही है। ये परेशानी सिर्फ इन दोनों की नहीं है, इस निगरां हुकूमत में शामिल तमाम लोगों की परेशानी है। इस परेशानी से ही बल्कि बात शुरू करते हैं। देखिए, फजलुर रहमान साहब की शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई। फजलुर रहमान साहब मुसलसल एक्टिव हैं, मियाँ नवाज शरीफ साहब से राब्ते हो रहे हैं, जरदारी साहब से बात कर रहे हैं, शहबाज शरीफ साहब से बात कर रहे हैं। और फजलुर रहमान साहब की जो इंटरिम सेटअप है, इस इंटरिम सेटअप में भी और इस इंटरिम सेटअप के बाद अगले सेटअप में भी अपने लिए कुछ मखसूस चीज़ें चाहते हैं। फजलुर रहमान साहब ये चाहते हैं कि वो सदर पाकिस्तान बने। फजलुर रहमान साहब ये चाहते हैं कि जब इंटरिम सेटअप आए तो उनकी जमात को इंटरिम सेटअप में कम से कम 4 अहम तरीन चीज़ें मिलनी चाहिए। ये फजलुर रहमान साहब की ख्वाहिश है। ऐसी ही ख्वाहिशात जिनके तहत निगरां सेटअप बनाया जाए वो हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी, नून लीग की भी। लेकिन परेशानी कुछ और है। परेशानी वही है जो डॉन ने अपने आर्टिकल में लिखी, और डॉन ने कहा था कि नून लीग को एक परेशानी है कि इस्टेब्लिशमेंट अपना निगरां वज़ीर आज़म ला सकती है। इस्टेब्लिशमेंट अपने घोड़े पर सबसे ज़्यादा इस वक्त जोर लगा रही है, तो इस्टेब्लिशमेंट का निगरां वज़ीर आज़म जो है वो नून लीग की, और नून लीग के साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, फजलुर रहमान की मुसीबत है। इसीलिए ये लोग जो पहले कहते थे इंतखाबात आगे बढ़ जाएं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अब राजा रियाज, जिनके बारे में बार बार बात आ रही है कि उनकी जानिब से आने वाले नाम सबसे ज़्यादा अहम होंगे, तो वो भी कह रहे हैं कि अगर 10 साल भी चले मामला तो कोई बात नहीं। ये राजा रियाज का कहना है, ये लोगों की परेशानी है। और ये भी बताया जा रहा है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और परवेज़ खटक की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस दोनों इंतखाबात नहीं चाहती। अब अगर ये दोनों इंतखाबात नहीं चाहते तो इसका एक ख़ास मतलब है, वो मतलब आप समझ लीजिए। तो यही परेशानी है मुस्लिम लीग नून की। ये लोग जो पहले कहते थे इंतखाबात आगे बढ़ सकते हैं, साल भर आगे जा सकते हैं, जो होगा आइन और कानून के तहत होगा, अब यही लोग कह रहे हैं इंतखाबात मुकर्ररा वक्त के अंदर होंगे। अगर अज़ खुद तहलील पर गए जिसका चांस नहीं है तो 60 दिन, वगरना 90 दिन के अंदर इंतखाबात। देखिए, गुज़श्ता कुछ अरसे से मुसलसल खबरें आ रही हैं कि निगरां वज़ारत उज़्मा के लिए इंटरव्यूज़ हो रहे हैं। अगर नून लीग ने, पीपल्स पार्टी ने, राजा रियाज ने, फजलुर रहमान ने ये प्रोसेस अब शुरू किया है और वो कह रहे हैं कम वोट में नून लीग की चूजिंग का निगरां वज़ीर आज़म होगा, हुकूमत की चूजिंग का निगरां वज़ीर आज़म होगा, तो ये जो पहले इंटरव्यू हो रहे थे ये कहाँ हो रहे थे, ये कौन कर रहा था? यही नून लीग की असल परेशानी है, यही शहबाज शरीफ की, फजलुर रहमान की असल परेशानी है। और इस सिलसिले में अब वो चाहते हैं कि इनकी बात मान ली जाए, लेकिन इस बात को मनवाने के लिए इनके पास कोई ख़ास चीज़ है नहीं, तो ये अपनी कोशिशें कर रहे हैं और सबके सब परेशान भी हैं। जो इत्तलात आ रही हैं उसके मुताबिक नून लीग विफाक के निगरां सेटअप में ये चाहती है कि कुछ 7 के करीब चीज़ें उनके हाथ में आएँ, पोर्टफोलियोज़ या अहम जो जिम्मेदारियां हैं 7 के करीब नून लीग के हाथ में आएँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इसके आसपास का नंबर चाहती है, तो ये नंबर हो गया 14। 4 के करीब फजलुर रहमान साहब की जमात उम्मीद लगा के बैठी है, नंबर हो गया 18। और फिर ANP है और दीगर लोग हैं, इनको जब अकोमोडेट किया जाए
تو ہم 25 کے آس پاس کے نمبر کی بات کر رہے ہیں جو نگراں سیٹ اپ میں ہوگا. یہ جو چاہ رہے ہیں اس میں کچھ گیو اینڈ ٹیک کر کے بات یہاں پر بنائی بھی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ میں آپ سے عرض کروں کہ پرویز الہی صاحب کا معاملہ, اس معاملے میں ہوا کیا ہے. عدالت نے آئی جی پنجاب کو, آئی جی جیل خانہ جات کو اور ہوم سیکرٹری کو یعنی سیکرٹری داخلہ پنجاب کو جرمانہ کر دیا ہے 50,000 روپے ایچ. پہلے تو پرویز الہی صاحب کی ضمانت ہو رہی تھی, مسلسل گرفتاریاں ہو رہی تھیں. پھر عدالت نے جب یہ حکم دے دیا تو اس کے بعد پھر یہ اپنی مزید کوششیں کرتے رہے. پھر ایم پی او کے تحت گرفتار کر لیا. پھر پرویز الہی کو پہنچا دیا گیا کوٹ لکھپت سے اڈیالہ. ان کے سلسلے میں عدالت نے کچھ سہولتیں فراہم کرنے کا حکم دیا, وہ بھی روک دیا گیا. جب اڈیالہ پہنچا دیا گیا تو عدالت نے کہا یہ عدالت کی مرضی کے بغیر کیسے ہوا ہے, پیش کیا جائے. پولیس کہتی ہے ہم مانگنے گئے تھے پرویز الہی کو, لیکن جو جیل انتظامیہ اس نے پرویز الہی کو ہمارے حوالے نہیں کیا. اس طرح کے لطیفے ہمیں سننے کو مل رہے ہیں. تو عدالت نے برہمی کا اظہار کیا ہے, تینوں کو 50,000 روپے جرمانہ کروا دیا ہے. یہ جو گریڈ 22 کے افسران ہیں بابو, ان کی کوئی 4.5-5 لاکھ روپے کے آس پاس تنخواہ ہوتی ہے. اس تنخواہ میں آپ چونکہ مراعات ہوتی ہیں ساری, پیٹرول ہوتا ہے, فری بجلی ہوتی ہے, فری یوٹیلیٹیز ہوتی ہیں, ان سب چیزوں کو ڈال لیں تو کوئی ایک بابو جو ہے ہاؤس رینٹ الاؤنس وغیرہ ڈال کے وہ 7.5-8 لاکھ روپے کا پڑتا ہے. اس بابو کے خرچے تو کچھ ہے نہیں, تو اس کو 50,000 روپے کا جرمانہ کیا کہے گا, اور ہو جاتا ہے. تو اس لیے یہ کوئی حیثیت نہیں رکھتا. یہ عدالت نے ایک فیصلہ سمبولیکلی تو بہت بڑا ہے دے دیا ہے, لیکن عدالتیں ہم نے دیکھا ہے کہ گزشتہ کچھ عرصے میں کتنی بے وقت ہوئیں. عمران ریاض خان کے معاملے میں بھی ہم نے دیکھ لیا, سپریم کورٹ کا 14 مئی کے فیصلے کے حوالے سے بھی ہم نے حال دیکھ لیا. تو ہم سب کو اندازہ ہے کہ عدالتوں کی وقت اس حکومت کی بدتمیزی کے نتیجے میں کیا رہ گئی ہے. عدالتوں کو بے وقت کر دیا گیا ہے, اب بس اتنا ہی کافی ہے. تو عدالت نے جو دے دیا ہے حکم, اس کی سمبولک ویلیو بہت ہے, لیکن یہ اس سے آگے کچھ خاص ممکن ہے نہیں. ممکن ہے یہ لوگ مافیا فی مانگ کے اس کو بھی ختم کروا لیں. اس کے بعد ڈاکٹر زرقا صاحبہ, سینیٹر ڈاکٹر زرقا صاحبہ, پاکستان تحریک انصاف کی رہنما, انہوں نے خواجہ آصف صاحب نے جو بازاری زبان استعمال کی تھی عوام میں کھڑے ہو کر, یعنی خواتین کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ یہ اخلاق باختہ ہیں, یہ ہمیں عفت پہ عصمت پہ لیکچر کیسے دے سکتی ہیں, خواجہ صاحب یہ باتیں کر رہے ہیں. اس کے ساتھ خواجہ صاحب مزید کیا کہتے ہیں, آپ دیکھیے کہ خواجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ کوڑا کرکٹ ہے. خواجہ صاحب کہتے ہیں یہ گاربیج ہے. کوڑا کرکٹ حذف ہوتا ہے تو خواجہ صاحب کہتے ہیں یہ گاربیج ہے. خواجہ صاحب کھنڈرات کہتے ہیں, لوگوں کو باقیات کہتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی خواتین برہم ہوتی ہیں. زرقا صاحبہ نے بہت ٹھیک ٹھاک ٹکا کے خواجہ آصف صاحب کی جو منتی تھی وہ تنقید کی, اور لاہور میں ان کے 2 کلینکس جو ہیں وہ سیل کر دیے گئے. مسلسل ہو رہا ہے کہ لوگوں کا کاروبار بند کیا جا رہا ہے, لوگوں کے گھر گرائے جا رہے ہیں اور گرفتاریاں ہو رہی ہیں. یہ سلسلہ رک نہیں رہا, اور اس وجہ سے یہ لوگ امید کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے معاملے میں خوف پھیلا کر یہ لوگ کامیابی حاصل کر لیں گے, لیکن انہیں اس کا بھی یقین اب تک نہیں ہوا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.